बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इंसानी जिंदगी की तख्लीक का मकसद बयान करते हुए इरशाद फरमाता है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, और हमने जिन्नों और इंसानों को सिर्फ और सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया। हर एक इंसान को इस दुनिया के अंदर एक मुकर्रर वक्त तक जिंदगी दी गई और उस वक्त के पूरा होने के बाद अल्लाह तबारक व तआला का दूसरा फरमान पूरा होता है। जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, और हर जान को मौत का मजा चखना है। प्यार दोस्तों, इस दुनिया के अंदर हर एक इंसान को अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी इबादत के लिए पैदा किया और इस दुनिया में जिंदगी गुजारने के बाद हर एक इंसान को इस दुनिया को छोड़कर अपनी हकीकी दुनिया यानी आखिरत की तरफ लौट कर जाना है। जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक की सूरह मुमिनून में इरशाद फरमाता है, और क्या तुम ये ख्याल करते हो कि हमने तुझे बेकार पैदा किया और तुम्हें हमारी तरफ लौट कर नहीं आना। प्यारे दोस्तों, इस दुनिया को अल्लाह तबारक व तआला ने दारे अमल बनाया है। इस दुनिया के अंदर आकर हर एक इंसान ने अपने आने वाली जिंदगी को बेहतर बनाना है। प्यारे दोस्तों, ये हसीनो जमील नजर आने वाली दुनिया एक धोखा है। ये जिंदगी हमारी असल जिंदगी नहीं। हर एक मुसलमान की जिंदगी उसके मरने के बाद शुरू होती है, जो हमेशा हमेशा की जिंदगी होगी और उसके बाद मौत नहीं होगी। जिस दुनिया के अंदर हम जिंदगी गुजार रहे हैं, दर हकीकत ये दुनिया हमारी आंखों पर डाला हुआ एक पर्दा है। इस पर्दे के पीछे का मंजर बहुत ही खौफनाक और हैबतनाक है। जब इंसान इस दुनिया को छोड़कर चला जाता है और जब इंसान की आंखें बंद होती हैं, तो उस वक्त इंसान की आंखों से ये पर्दा हट जाता है। उस वक्त इंसान अपनी उस दुनिया को देख रहा होता है जो उसकी हकीकी दुनिया और हमेशा रहने वाली दुनिया होती है। और हर एक इंसान को इस खूबसूरत नजर आने वाली दुनिया को छोड़कर अपनी हकीकी दुनिया की तरफ जरूर जाना है, और उस दुनिया में जाने के बाद दोबारा कभी भी इंसान लौटकर इस दुनिया में वापस नहीं आएगा। प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जब इंसान की जिंदगी का वक्त पूरा हो जाता है और इंसान की मौत का वक्त करीब आ जाता है, तो मरने से 40 दिन पहले इंसान के साथ क्या होता है, और मरने से 40 दिन पहले फरिश्ते उस मरने वाले शख्स के बारे में क्या कहते हैं, और आसमानों पर मरने वाले शख्स की मौत का फैसला किस तरह किया जाता है, और रूह निकालने वाले फरिश्ते इंसान के पास आकर उससे कौन सी खौफनाक गुफ्तगू करते हैं। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में वाज़ेह तौर पर इंसान की तख्लीक का मकसद बयान फरमाया और साथ ही इंसान के मौत की घंटी भी बजा दी कि हर एक इंसान को वक्त मुकर्ररा तक इस दुनिया में जिंदगी गुजारनी है और बिलाखिर मरने के बाद हमारी तरफ लौट कर आना है और अपने आमाल का बदला लेना है। यार दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला के अर्श के नीचे एक दरख्त है जिसका नाम शजरतुल मुंतहा या सिदरतुल मुंतहा है। इस दरख्त का इंसानी जिंदगी के साथ क्या ताल्लुक है और ये दरख्त कितना बड़ा है, इसका अंदाजा इस बात से बाखूबी लगाया जा सकता है कि इस कायनात के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों और इंसानों के अलावा जितनी भी मखलूकात को पैदा फरमाया है, उनकी तादाद के बराबर इस दरख्त के पत्ते हैं और हर एक मखलूक की गिनती के बराबर इस दरख्त के पत्ते हैं। प्यारे दोस्तों, शजरतुल मुंतहा दरख्त के हर एक पत्ते पर हर एक इंसान और हर एक जानदार का नाम तहरीर है। रिवायात में आता है कि जब इंसान की मौत का वक्त करीब आ जाता है और उसकी उम्र खत्म हो जाती है और इंसान के मरने में 40 दिन बाकी रह जाते हैं, तो उस वक्त हजरत मलकुल मौत अलैहिस्सलाम के सामने शजरतुल मुंतहा दरख्त का एक पत्ता गिरता है। उस गिरने वाले पत्ते पर उस शख्स का नाम तहरीर होता है कि जिसकी मौत वाक़ई होने वाली होती है। इस तरह जैसे ही शजरतुल मुंतहा से उस मरने वाले शख्स के नाम का पत्ता गिरता है, तो उस वक्त फरिश्ते उस मरने वाले शख्स को मुर्दा पुकारने लगते हैं और वो शख्स मरने से 40 दिन पहले ही फरिश्तों की लिस्ट में मुर्दा लिख दिया जाता है। यार दोस्तों, इस तरह वो शख्स के जिसके नाम का पत्ता गिर चुका होता है, वो इस दुनिया के अंदर 40 दिन तक जिंदा रहता है, और जब उसकी जिंदगी के 40 दिन मुकम्मल हो जाते हैं, तो उस वक्त हजरत मलकुल मौत अलैहिस्सलाम उस शख्स के पास आते हैं और उसके सामने आकर बैठ जाते हैं। उस वक्त वो मरने वाला शख्स अपनी मौत की बीमारी के अंदर मुब्तला होता है और तकलीफ के अंदर मुब्तला होता है। जब वो मरने वाला शख्स हजरत मलकुल मौत अलैहिस्सलाम को देखता है, तो उनको देखकर एकदम से घबरा जाता है और हजरत मलकुल मौत अलैहिस्सलाम से पूछता है कि तुम कौन हो। हजरत मलकुल मौत अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि मैं मौत का फरिश्ता हूँ जो तुम्हारी रूह को कब्ज करने के लिए आया हूँ। यार दोस्तों, मलकुल मौत अलैहिस्सलाम की ये बात सुनने के बाद वो मरने वाला शख्स अपने चेहरे को फेर लेता है और उसकी आंखें पथरा जाती हैं और उसकी आंखें खुली की खुली रह जाती हैं। उस वक्त मलकुल मौत अलैहिस्सलाम उस मरने वाले शख्स से फरमाते हैं
کہ کیا تو مجھ کو نہیں جانتا؟ میں وہ ہوں کہ جس نے تیرے بچوں کی، تیرے ماں باپ کی روح کو قبض کیا، اور آج وہ وقت آ چکا ہے کہ جب میں تیری روح کو قبض کروں گا اور تو دیکھ لے گا اپنی اس اولاد کو اور اپنے عزیز و اقارب کو اور اپنے ماں باپ کو جو تجھ سے پہلے موت کا مزہ چکھ چکے۔ ملک الموت علیہ السلام اس مرنے والے شخص سے فرمائیں گے، میں وہ موت ہوں کہ تجھ سے پہلے ایسے بہت سارے لوگوں کو فنا کر چکا ہوں جو تجھ سے کہیں زیادہ مالدار اور مال و دولت کے مالک تھے۔ اس کے بعد ملک الموت علیہ السلام اس مرنے والے شخص سے پوچھتے ہیں کہ تو نے دنیا کو کیسا پایا؟ تو اس وقت مرنے والا شخص حضرت ملک الموت علیہ السلام کو جواب دیتا ہے کہ میں نے دنیا کو بے وفا اور دھوکے باز پایا۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اس مرنے والے شخص کے سامنے دنیا آتی ہے اور اس شخص سے کہتی ہے کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمان، تو نے کس قدر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی اور گناہوں کے اندر مبتلا رہا، حالانکہ تجھے بہت سارے لوگوں نے سمجھایا اور نصیحت کی باتیں بتائیں، لیکن تو نے کسی کی نہ مانی اور ساری زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں کرتا رہا اور گناہوں کے اندر مبتلا رہا، اور تو یہ سمجھتا رہا کہ میں اس دنیا میں ہمیشہ ہمیشہ رہوں گا اور مجھے موت نہیں آنی۔ اس کے بعد وہی دنیا کہ جس سے انسان ساری زندگی محبت کرتا رہا اور اپنی آخرت کو چھوڑ کر ساری زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں کرتا رہا، اس وقت وہی دنیا اس مرنے والے شخص سے کہے گی کہ میں آج تجھ سے اور تیرے اعمال سے بیزار ہوں۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اس مرنے والے شخص کے سامنے اس کا مال آئے گا اور وہ مال اس مرنے والے شخص سے کہے گا کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمان، تو نے مجھے ناحق اور ناجائز طریقے سے حاصل کیا اور تو مجھ کو حرام کاموں میں خرچ کرتا رہا۔ اگر تو اپنا مال اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرتا اور غریبوں اور مسکینوں پر خرچ کرتا تو آج میں تمہارے کام آتا۔ پیار دوستو، اس کے بعد مرنے والے شخص کی زبان بند ہو جاتی ہے، اور جب مرنے والے شخص کی زبان بند ہو جاتی ہے تو اس کے بعد 4 فرشتے اس مرنے والے شخص کے سامنے آتے ہیں اور اس کو سلام کرتے ہیں۔ جب پہلا فرشتہ اس مرنے والے شخص کے سامنے آتا ہے تو اس کو سلام کرتا ہے اور اس مرنے والے شخص سے کہتا ہے کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے، میں تیری روزی پر موکل فرشتہ ہوں۔ میں نے مشرق سے لے کر مغرب تک پوری دنیا کے اندر تیرے رزق کو تلاش کیا، لیکن میں نے تیرے رزق کو کہیں پر بھی نہیں پایا۔ اس کے بعد دوسرا فرشتہ اس مرنے والے شخص کے سامنے آتا ہے اور اس کو سلام کرنے کے بعد کہتا ہے کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے، میں تیرے پانی پر موکل فرشتہ ہوں۔ میں نے مشرق سے لے کر مغرب تک پوری روئے زمین کے اندر تیرے لیے پانی کو تلاش کیا، لیکن میں نے کہیں بھی تیرے لیے پانی کا ایک قطرہ بھی نہ پایا۔ اس کے بعد تیسرا فرشتہ اس مرنے والے شخص کے سامنے حاضر ہوتا ہے اور اس کو سلام کرنے کے بعد کہتا ہے کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے، میں تیرے سانس پر موکل فرشتہ ہوں۔ میں نے مشرق سے لے کر مغرب تک پوری روئے زمین کے اندر تیری سانس کو تلاش کیا، لیکن میں نے کہیں بھی تیری سانس کا ایک حصہ بھی نہ پایا۔ اس کے بعد چوتھا فرشتہ اس مرنے والے شخص کے سامنے آتا ہے اور اس سے سلام کر کے کہتا ہے کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے، میں تیری عمر پر موکل فرشتہ ہوں۔ میں نے مشرق سے لے کر مغرب تک پوری روئے زمین کے اندر تیری عمر کو تلاش کیا، لیکن کہیں بھی تیری عمر کا ایک حصہ بھی نہ پایا۔ یار دوستو، اس کے بعد نامہ اعمال لکھنے والے 2 فرشتے اس مرنے والے شخص کے سامنے آتے ہیں اور اس کو اس کا نامہ اعمال دکھاتے ہیں۔ جب مرنے والا شخص اپنے نامہ اعمال کو دیکھتا ہے تو اس وقت مرنے والے شخص کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں اور وہ زاروں کی طرح رونے لگ جاتا ہے اور وہ اپنے چہرے کو ادھر ادھر پھیرتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ وہ کسی طرح اپنے نامہ اعمال کو نہ پڑھے اور اس کے نامہ اعمال کو اس سے دور کر لیا جائے۔ اس کے بعد ملک الموت علیہ السلام آگے بڑھتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کو پورا کرتے ہیں اور اس کی روح کو قبض کر لیتے ہیں، اور اس طرح وہ شخص جو اس دنیا کو اپنا سب کچھ سمجھتا رہا وہ اس دنیا کو چھوڑ کر اپنی حقیقی دنیا کی طرف چلا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، روایات میں آتا ہے کہ اگر مرنے والا شخص نیک ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ملک الموت علیہ السلام اس کی روح کو نرمی کے ساتھ قبض کرتے ہیں، اور اگر مرنے والا شخص بدنیک اور گناہ گار ہو تو ملک الموت علیہ السلام اس کی روح کو سختی کے ساتھ اور تکالیف کے ساتھ قبض کرتے ہیں۔ اور ایسے ہی مرنے کے بعد اگر مرنے والا شخص نیک ہو تو اس کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دیا جاتا ہے، اور اگر مرنے والا شخص گناہ گار اور بدنیک ہو تو اس کی قبر کو جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا بنا دیا جاتا ہے۔ جیسا کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قبر یا تو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا، اور قبر آخرت کی پہلی منزل ہے۔ اگر کسی نے اس منزل کو آسانی کے ساتھ عبور کر لیا تو آگے کا معاملہ اس سے آسان ہے، اور اگر کوئی قبر کے امتحان کو پاس نہ کر سکا تو آگے کا معاملہ اس سے کہیں زیادہ دشوار اور کٹھن ہے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے
کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان تمام تر گناہوں سے ہمیں بچائے جن گناہوں کے اندر مبتلا ہو کر پہلی قومیں ہلاک ہوئیں اور اللہ تبارک و تعالی کے عذاب کی مستحق قرار پائیں۔